अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। वीडियो की बात करने से पहले आप सबके लिए दुआ कि अल्लाह पाक आपके इल्म में बरकत दे, आमीन। दोस्तों, इस वीडियो से पहले 2 पार्ट आ चुके हैं। अगर आपने वो अभी तक नहीं देखे हैं तो बराए मेहरबानी पहले उनको देख लें ताकि आपको पूरी बात आसानी से समझ आ जाए। लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं। दोस्तों, पिछली 2 वीडियो में हमने बात की थी कि क्या 2 इंसानों का ब्रेन चिप के ज़रिए कंट्रोल किया जा सकता है। हमने बात की थी कि जब चूहों पर यह तजुर्बा हुआ था तो क्या हुआ था। हमने ये भी समझने की कोशिश की थी कि क्या अगला स्टेप ह्यूमन कंप्यूटर है। हमने बात की थी न्यूरालिंक प्रोजेक्ट की, वो है क्या। हमने समझने की कोशिश की थी कि ब्रेन न्यूरॉन्स क्या होते हैं, कैसे काम करते हैं। फिर हमने ये भी देखा कि ब्रेन चिप आखिर काम किस तरह करती है। हमने ये भी देखा कि क्या हमारा भी सॉफ्टवेयर अपडेट हो सकता है या कभी होगा। ब्रेन चिप के इंसानी ज़िंदगी पे असरात को भी हमने देखा। हमने मरीज़ों को सेहतयाब होते हुए भी देखा। हमने नाबीना अफराद की आंखें रोशन होती हुई भी देखी और दिमागी मरीज़ों को सेहतयाब होते हुए भी देखा। हमने इस ब्रेन चिप को एज अ चैलेंज भी एनालाइज किया और जानने की कोशिश की कि क्या टेक्नोलॉजी हमारी आवाज़ ही नहीं, क्या जहन में पैदा होने वाले ख़यालात भी पढ़ सकती है और फिर रिकॉर्ड या सेव भी कर सकती है। क्या हमारे दिमाग में भी कोई पासवर्ड या पासकोड लगेगा फॉर दी सिक्योरिटी रीज़न। अगर हमारे फैसले चिप करने लगे या करवाने लगे तो क्या हम अपने गुनाह और सवाब के ज़िम्मेदार हैं। क्या हमारी यादें कहीं अपलोड या डाउनलोड हो सकती हैं। तो ये सब चीज़ें हमने पिछली 2 वीडियो में कवर की और अब चलते हैं अपने वीडियो के आखिरी हिस्से यानी कि पार्ट 3 की जानिब। अगर आप देखें तो ये सब सिर्फ मैट्रिक्स तक तो महदूद नहीं रहा था, ना हो रहा है, ये तो आगे चल रहा है। हॉलीवुड ने हमेशा ऐसे रास्ते दिखाए जिन पर साइंस ने बहुत बाद में कदम रखा है और ये सिलसिला सिर्फ मैट्रिक्स तक या मैट्रिक्स रीलोडेड तक या उस जैसी फिल्मों तक तो नहीं रुका था। मेरे जहन में भी एक फिल्म आई है 1987 में रिलीज़ हुई थी, प्रेडिटर। जंगल में छुपा एक ऐसा एलियन जो सिर्फ इंसानों की बॉडी नहीं बल्कि उनकी हीट सिग्नल और ब्रेन एक्टिविटी को भी ट्रैक कर सकता था। जिसने ये फिल्म देखी है मेरे व्यूवर्स में उनको याद होगा। उसके काफ़ी पार्ट्स भी फिर आए, एलियन वर्सेस प्रेडिटर और इस तरह के, बिल्कुल उसी सिस्टम की तरह जो ब्रेन चिप के ज़रिए इंसान का हर रिएक्शन पहचान जाता था, ऐसे ही वो हीट सिग्नल्स को पहचानता था और उसे इंसानों के खिलाफ इस्तेमाल भी करता था। या अभी आपने महसूस किया कि कोई आपको अभी भी देख रहा है, उन्हीं हीट सिग्नल और आपकी ब्रेन एक्टिविटी को महसूस कर रहा है, रिकॉर्ड कर रहा है। आप अनजान में ये वीडियो देख रहे हैं। या एक फिल्म और है ट्रेमर्स, 1990 की रिलीज हुई थी। ज़मीन के नीचे छुपे हुए क्रीचर जो इंसानी हरकत और वाइब्रेशन को महसूस कर लेते। आइडिया, मेरा मकसद यहाँ फिल्म की स्टोरी बताना नहीं है, उस छुपे हुए आइडिया या उस थॉट को बताना है जो उसकी कहानी के पीछे था। एक ऐसी चीज़ जो ज़मीन के नीचे है और ज़मीन के ऊपर की वाइब्रेशन को महसूस कर रही है, बिना किसी वार्निंग के वो उनके लिए थ्रेट बन गई। बिल्कुल ऐसे ही जैसे आज के एआई और ब्रेन चिप सिस्टम में माइक्रो सिग्नल, थॉट्स और मूवमेंट को डिटेक्ट करना सीख रही है। सोचिए अगर कोई अनसीन फोर्स आपके ब्रेन की वेव्स को ज़मीन के नीचे या मॉन्स्टर की तरह ट्रैक कर सके या आसमान की कहीं ऊंचाइयों से। एक फिल्म थी इंसेप्शन, जिसने देखी है उसको ये फिल्म याद होगी। ड्रीम के अंदर ड्रीम्स दिखाना और मेमोरी मैनिपुलेशन, किसी और के जहन में आइडिया को अपना फिट कर देना, क्या ये नहीं दिखाया गया। ये मैं बात कर रहा हूँ 2010 की ट्रूथ और डेयर, एक शैतानी गेम जिसमें इंसान अपनी मर्जी से कुछ कर ही नहीं सकता। हर फैसला या तो डेयर देगी या फिर उसका अपना सच ज़बरदस्ती दिमाग पर थोपा जा रहा था। बिल्कुल उस तरह जैसे ब्रेन चिप के ज़रिए किसी और का हुक्म चल रहा हो, कोई और कंट्रोल कर रहा हो। एक नेटफ्लिक्स सीरीज आई थी ब्लैक मिरर, हर एपिसोड एक नया नाइटमेयर था। यादों का बैकअप, दिमाग का रिकॉर्ड और इंसानी आइडेंटिटी के क्वेश्चन। तो अब सवाल यह है कि अगर आपकी यादें किसी और को ट्रांसफर हो जाएं तो क्या आप दोनों एक ही शख्स बन जाएंगे, यानी कि आप जिसकी यादें थी और वो जिनकी यादें ट्रांसफर हुई।
बचपन से लेके जवानी तक की, या जवानी से लेके बुढ़ापे तक की, अगर किसी चिप ने आपको याद दिलाया कि आपने कुछ किया था, तो क्या वो असल में आपका अमल था या सिर्फ चिप की प्रोग्रामिंग थी जो आपके जिस्म को कंट्रोल कर रही थी और आपको ये एहसास दिलाया कि आपने तो ये अमल किया था जो कि आपने किया ही नहीं था। अगर कल आपकी पूरी सोच एक डिवाइस में, ड्राइव में आ जाए, तो क्या मौत के बाद भी आप ऑनलाइन हैं? आप सोचें, मेरी पूरी सोच, मेरी पूरी शख्सियत अगर आप एक हार्ड ड्राइव में निकाल के रख देंगे, तो मैं अगर मर भी गया तो कल तो आप उसमें से पढ़ लेंगे कि मैं क्या था, मैं क्या सोचता था, मैं कैसे काम करता था। क्या इंसान फ्यूचर में इम्पोर्टेंट हो रहा है या एक डेटा घोस्ट बन रहा है? और सबसे डरावनी बात, अगर मेमोरी डिलीट की जा सकती है तो सच और झूठ का फर्क कैसे होगा? मैंने आपकी मेमोरी उठाई, किसी तरीके से उसमें ऑल्ट्रेशन की और उसको डिलीट कर दिया, अब आपको कुछ याद ही नहीं है। तो जो आजकल आप देखते हैं कि मेमोरी लॉस हो गई, तो ये तो हकीकत में मैंने 1 सेकंड में कर दूंगा या कर सकता हूं। जहां कहीं डेटा होगा वहां हैकिंग का खतरा तो हमेशा होता ही है, ये तो आपको पता है। बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन का डेटा, बड़े बड़े जो है वो अच्छी वेबसाइट्स जो है वो हैक हो जाती हैं, डेटा जो है वो लीक हो जाता है, तो ये तो कोई मसला ही नहीं है। लेकिन मसला ये है कि इस बार बात मोबाइल की, ईमेल की, इस तरह के डेटा की नहीं है, ये तो आपकी ज़िंदगी, आपके जहन की बात है। सोचिए, अगर आप सोच रहे हैं कि आपकी जो अभी आप सोच रहे हैं वो क्या आपकी अपनी सोच है, और आप सोच रहे हैं कि हाँ ऐसा ही है, ये मैं खुद सोच रहा हूँ, लेकिन असल में किसी हैकर ने ये सोच को अंदर भेजा आपके दिमाग में, आपको लगा कि ये आपका डिसीजन है, लेकिन ये डिसीजन तो उसका था जिसने आपको कंट्रोल किया। आपका चिप रियल टाइम में आपके न्यूरॉन्स का डेटा ट्रांसमिट कर रहा होगा। अगर कोई इसे हैक कर ले तो वो आपके राज, यादें, इमोशन सब रीड कर सकता है। यानी आपके दिमाग की प्राइवेसी का कोई वजूद ही नहीं बचा। आपके जहन की यादें तो सिर्फ आपकी थी, अब वो किसी और के पास हो सकती हैं। चाइल्डहुड, सीक्रेट्स, हैबिट, सब कुछ डाउनलोडेबल हो गया। और सोचिए, चिप का सिग्नल अगर ऑल्टर कर दिया गया, मतलब आपने जो अभी ये फैसला किया है, मैं मिसाल देता हूँ, आप अभी ये फैसला किया है कि मेरी वीडियो को आपने यहाँ तक देखा, तो अब आप सोच रहे हैं कि मेरी वीडियो को आप आखिर तक देखेंगे, लाइक भी करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे। तो वाकई क्या ये फैसला आपने किया है, या मैंने आपके दिमाग के सिग्नल को डाउनलोड करके उसमें ऑल्टर करके वापसी भेजा है, जैसे कि मैं आपको रिमोटली कंट्रोल कर रहा हूँ? सोचें, एक्सट्रीम केसेस में अगर हैकर ने एक्सेस ले लिया तो वो आपको फिजिकल एक्शन भी करवा सकता है बिना आपकी मर्जी के, और आपको खुद भी नहीं पता होगा कि आप क्या कर रहे हैं। क्या फ्यूचर में इंसान का जहन एक ओपन वाईफाई बन जाएगा? अगर आप किसी क्राइम का हिस्सा बन गए लेकिन वो आपने किया ही ना हो, तो अब जिम्मेदार कौन है? क्योंकि अगर आपने वो क्राइम किया नहीं, बट मैंने वो सिग्नल में ऑल्ट्रेशन करके आपको ये यकीन दिला दिया कि वो क्राइम आप नहीं किया है, अब क्या होगा? क्या ब्रेन चिप फ्यूचर में इंसान को रोबोट से भी ज्यादा वल्नरेबल बना देगी? जब आपकी सोच किसी और के कंट्रोल में हो, तो आप क्या जिंदा हैं या सिर्फ एक चलती फिरती मशीन की तरह रह गए हैं आप? सोचिए, अगर आपके दिमाग में एक चिप हो और वो चिप आपको ये बताए कि नाउजुबिल्ला अल्लाह नहीं है, कोई और खुदा है, तो आप क्या करेंगे? ये कोई साजिशी थ्योरी नहीं है, ये मैं एक हकीकत बयान कर रहा हूं। ऐसा हो सकता है। अगर ऐसा होता है तो क्या ये फितना दज्जाल के लिए पॉसिबल नहीं है? हदीस मुबारक में जहां दज्जाल का जिक्र आता है, वहां एक हदीस का मफहूम ये भी है कि वो लोगों को जन्नत दिखाएगा लेकिन वो दोज़ख होगी। तो सोचिए, अगर कोई शख्स आपके जहन में एक चिप डालकर आपकी जज्बात, यकीन और अकीदे को रियल टाइम कंट्रोल कर रहा है, तो क्या आप समझ पाएंगे कि आप किसके इरादे पर अमल कर रहे हैं? वो जो चाहे आपसे करवा रहा है, आपका अपने आप पे कोई कंट्रोल नहीं है। अगर ब्रेन चिप से किसी के जहन में ऐसे प्रोग्राम कर दिया जाए तो वो इस्लाम को नफरत का सोर्स समझने लगेगा, या दज्जाल को रहनुमा, मसीहा यानी निजात दहिंदा, कुछ भी मान सकता है। और क्या आप उस वक्त अपनी रूह को भी बचा पाएंगे? जिस्म तो आपका गया, दिमाग तो आपका गया, क्या रूह बचेगी? कल तक तो आप बुलंद आवाज में ला इलाहा इल्लल्लाह कहते थे, आज आप कह रहे हैं आई एम गॉड, सिर्फ इसलिए कि चिप में जो डेटा फीड है वो आपको कंट्रोल कर रहा है, सोच में घुस गया है।
آپ کو اس طرح کے کام کروا رہا ہے. ایک گلوبل چپ سسٹم جہاں دنیا کے کروڑ انسانوں کو دماغ ایک سینٹرل اے آئی سسٹم میں کنیکٹ ہو رہا ہے، اور وہ سسٹم دجال کے ہاتھ میں ہو تو آپ کی سوچ، آپ کا غصہ، آپ کا ایمان سب ایک الگوریتھم کے مطابق ہو جائے. ایک اور حدیث کا مفہوم ہے، فتنے ایسے آئیں گے جیسے اندھیری رات. تو اب آپ یہی چیز اپنے اوپر رکھ کے سوچیں. اگر آپ کا ایمان آپ کے ذہن سے ڈیلیٹ کر دوں میں، نعوذ باللہ، تو کیا آپ اسے واپس حاصل کر سکتے ہیں؟ کیا چپ دجال کے فتنے کا ایک نیا ویپن نہیں ہے یا نہیں بن سکتی؟ کیا آج کا اسمارٹ انسان کل کا غلام بننے نہیں جا رہا یا بنانے نہیں جا رہا؟ آپ کیا کریں گے جب آپ کے ذہن میں ایمان ورسز سسٹم کا ٹکراؤ ہو جائے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کون جیتے گا؟ کیا آپ کا اور میرا ایمان اس قابل ہے آج کی دنیا میں؟ دجال کا فتنہ ٹیکنالوجی کے ذریعے آ سکتا ہے، اور اگر ہم نے وقت پر روحانی شیلڈ نہیں بنائی اپنے ارد گرد تو کل ہم ذہنی غلام بن جائیں گے. اپنے ہی دماغ میں اپنے ہی دماغ کو کھو دیں گے، اپنے ہی آپ میں اپنے آپ کو کھو جائیں گے. اسلام کہتا ہے کہ ہر انسان کو اللہ نے عقل، سوچ اور اختیار دیا ہے. وہ سوچتا ہے، فیصلہ کرتا ہے، اور پھر ان فیصلوں کا ذمہ دار بھی ہوتا ہے. قرآن کی ایک آیت کا مفہوم ہے، ہم نے اسے راستہ دکھایا، اب چاہے وہ شکر گزاری کا راستہ اختیار کرے یا نہ شکری کا. اللہ تو اپنی مرضی آپ پہ نہیں ٹھوس رہا نا، وہ تو آپ پہ چوائس چھوڑ رہا ہے. اللہ فرما رہا ہے میں نے دونوں راستے دکھا دیے، اب آپ کے اوپر ہے کہ آپ اچھے پہ چلو یا برے پہ چلو. نہ شکر اور شکر گزاری کی یہی تو یہاں پہ یہی تو مراد ہے. یہ انسانی فطرت کا حصہ ہے کہ ہم فیصلہ کرتے ہیں، اچھے اور برے کی تمیز کرتے ہیں. لیکن اگر کل کو کسی انسان کے ذہن میں ایک چپ لگا دی جائے اور اس کی سوچ، اس کا راستہ، اس کا ارادہ کسی اور کے سگنل کو سے کنٹرول ہونے لگے، تو کیا وہ بھی اپنا فیصلہ خود کر پائے گا یا پھر صرف پروگرام روبوٹ بن کے رہ جائے گا؟ ایک ایسا روبوٹ جیسے کسی اور نے پروگرام کیا، وہ انسان تو نہیں ہے، کیونکہ وہ اپنے اختیار میں نہیں ہے. جو وہ چاہ رہا ہے وہ تو نہیں کر پا رہا، بس اس کو گمان ہے کہ میں آزاد ہوں، وہ ہے تو نہیں. اور سب سے پہلے یہ سوال اٹھتا ہے کہ کیا اللہ کی دی ہوئی سوچ کی آزادی سے کچھ تجاوز نہیں کر رہے ہم؟ اگر آپ کے ذہن آپ کا ہیک ہو گیا تو کیا آپ کو کبھی پتہ بھی چلے گا؟ کیا کسی شخص نے ذہن پہ قبضہ کر لیا تو اس کی روح کو بھی وہ کیا ختم کر دے گا؟ اور سب سے بڑی بات، اگر سوچ پر کنٹرول آ جائے تو پھر گناہ کا حساب کیسے ہوگا؟ مطلب میں جو عمل کر رہا ہوں اس کا میں تو مالک نہیں رہا نا. اچھا برا راستہ تو میں تبدیل نہیں کر سکتا اپنے لیے کہ یہ اچھا ہے اور یہ برا ہے، میں تمیز نہیں کر سکتا. مجھے تو کہیں اور سے کنٹرول کیا جا رہا ہے. تو اب جو عمل میں اگر کوئی غلط کر رہا ہوں تو اس کا ذمہ دار میں کیسے ہو گیا؟ اور اگر میں نے کسی کو پانی پلا دیا، کسی راستے کا پتھر ہٹا دیا، کسی کی مدد کر دی، تو اس کے بدلے میں جو ثواب ملنا تھا تو وہ میرا تو نہیں تھا، وہ تو کسی اور کے کنٹرول کی کرنے کی وجہ سے کیا. تو یہ میرا کیسے ہو گیا؟ تو پھر گناہ اور ثواب کا، جنت و دوزخ کا تصور کہاں گیا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا کہ عقل انسان کو سب سے عظیم تحفہ دیا گیا ہے. یعنی اللہ نے انسان کو جو سب سے زیادہ قیمتی چیز دنیا میں دی ہے وہ سوچنے کا ہنر ہے. لیکن آج ہم ایک نئے دور میں داخل ہو رہے ہیں جہاں مشین انسان کے ایموشن، یادوں اور فیصلے تک کو کنٹرول کر رہی ہے، بدل رہی ہے، اپنے حساب سے چینج کر رہی ہے. تو سوال اٹھتا ہے کہ اگر کوئی برین چپ آپ کے غم کو، خوشی کو تبدیل کر دے تو اصلی جذبے کا کیا ہوگا؟ کیا وہ آپ کا جذبہ ہوگا یا صرف اس چپ کا؟ اسلام میں ہر شخص اپنے عمل کا ذمہ دار ہے. آپ کو ہر عمل کے لیے اختیار دیا گیا ہے، لیکن اگر وہ کوئی چپ فیصلہ کرنے لگے تو اب میں عمل کا کیا کروں؟ کیا یہ روحانی امتحان کبھی ختم ہو پائے گا یا ہم ایک اور لیول کے امتحان میں داخل ہونے جا رہے ہیں؟ علماء فرماتے ہیں اگر انسان کا اختیار ہی چلا گیا تو ذمہ داری کا تصور بھی مشکل ہو جاتا ہے. یہی وہ جگہ ہے جہاں انسان امید کا دروازہ کھولتا ہے یا اس کے لیے کھلتا ہے، جہاں سوچنے والے، سمجھنے والے اور سچائی کو پہچاننے والے کبھی گمراہ نہیں ہوں گے. اسلام ہمیں یہ سیکھ دیتا ہے کہ عقل کا استعمال ہی اصل طاقت ہے. جو فتنہ بھی آئے، اگر آپ سوچنے کا فن
نہیں چھوڑتے تو آپ کبھی بھی اندھیروں میں نہیں جائیں گے. فتنے صرف اندھیروں میں نہیں آتے, کبھی کبھی وہ روشنی کی صورت میں بھی سامنے آ جاتے ہیں, مگر اللہ نے ہر دور کے انسان کو اس دور کے حساب سے تیار کیا ہے اور اتنا علم اور اتنی طاقت دی ہے کہ وہ ان سے مقابلہ کر سکے. بس سوچ بند نہ ہو جائے, سوچنا بند کر دیا تو پھر مشکل ہو جائے گی. دیکھیں, میں کوئی کانسپریسی تھیورسٹ نہیں ہوں اور نہ ہی میرا ٹیکنالوجی سے کوئی میری دشمنی ہے, لیکن جب بات ذہن, سوچ اور فیصلے کی ہو تو میں صرف ایک ریسرچر نہیں, میں ایک انسان بھی ہوں, ایک سوچنے والا انسان, چیزوں کو ڈفرینٹ طریقوں سے انالائز کرنے والا انسان. برین چپ کا ایک طرف تو فالج کے مریض کو چلا رہی ہے, جن کی آنکھیں نہیں ہیں ان کو آنکھیں بھی دے رہی ہے, لیکن وہ انسان کو اپنے آپ سے دور کر دینے والا فتنہ بھی بن رہی ہے. یہ ٹیکنالوجی جو بھی ہے بری نہیں ہے, لیکن اس کا استعمال, اس کا مقصد اور اس کی نیت والے لوگ, یہ ان کے اوپر ہے کہ وہ اسے رحمت بنا دیں یا اس کے ذریعے وہ انسان کو ذہنی غلامی کی طرف لے جائیں. میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم اس چپ کو صرف میڈیکل اور ضرورت تک محدود رکھیں, یعنی کہ جہاں اس کی ضرورت ہے وہاں تو اس کا کام کریں, ادروائز اس کے زیادہ ریلائی نہ کریں, تو یہ انسان کے لیے بہترین ٹول بن سکتا ہے, دوست بن سکتا ہے. لیکن اگر کسی نے اس کا رخ مارکیٹنگ, پولیٹکس, پاور کے لیے یا اس طرح کی چیزوں کے لیے ہو گیا تو سمجھ جائیں کہ فتنے کا سب سے گہرا دروازہ کھل چکا ہے. میرے حساب سے مجھے سب سے زیادہ خوف اس بات سے ہے کہ اگر ہم اپنی سوچ کا حصہ کسی اور کو دے دیں تو ایک دن ہم سوچنا ہی نہ چھوڑ دیں. یعنی کہ چپ, آج کی دنیا میں جب آواز بھی مینیپولیٹ ہو سکتی ہے, آپ کو پتہ ہے وائس چینجر کے ذریعے, تو ذہن صرف ایک چپ کی مرضی کا غلام بن سکتا ہے. تو دوستوں, یہ تھی کہانی برین چپ کی, نہ صرف ٹیکنالوجی کی بلکہ انسانی پہچان, روح اور سوچ کی. اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد کسی کو ڈرانا نہیں ہے بلکہ آنکھ کھولنا ہے. آپ کو ٹیکنالوجی سے نہیں بلکہ بے ہوشی سے بچا رہا ہوں, یا کوشش کر رہا ہوں. آپ سوچنے والے انسان ہیں تو جب تک آپ سوچتے رہیں گے تب تک آپ آزاد رہیں گے. اگر آپ کو یہ ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہے تو پلیز اس کو لائک کر دیں, شیئر کر دیں, اور پلیز کمنٹ کر کے اپنی آراء کا اظہار ضرور کریں. اگر آپ کو میرا چینل پسند آیا ہے تو پلیز اس کو سبسکرائب کریں. میرے چینل کا نام ہے برین نامہ. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, اس سوچ کے ساتھ کہ ہر ویڈیو ایک نئی سوچ. اللہ حافظ.